बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज फिर एक बहुत ही अहम मुकदमा जो कि सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, पनामा लीक्स के हवाले से, पनामा गेट के हवाले से, उसके ऊपर आज हेयरिंग हुई और काफ़ी पुरुम्मीद दिखाई दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज की समाअत के बाद। क्या हम थोड़ा सा मुकालमा भी आपको सुनाते हैं कि क्या क्या बातचीत हुई है कोर्ट के अंदर और उसके बाद फिर एनालिसिस की तरफ जाएंगे। 2006 से पहले शरीफ खानदान की ऑफशोर कंपनियों की मलकियत आपको साबित करना होगी। अगर ये साबित हो जाए तो सारा बोझ शरीफ खानदान पर होगा, ये जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने फरमाया। 21 जुलाई 1995 को फ्लैट नंबर 16 और 16A खरीदे गए, जबकि फ्लैट नंबर 17A 2004 में खरीदा गया। नईम बुखारी साहब ने आज ये अपना बयान या अपने जो दलाइल थे वो दिए। जवाब में सिर्फ एक बच्चे के कारोबार का जिक्र है। पहले कहा गया कि जद्दा के लिए रकम दुबई फैक्ट्री से हासिल हुई। अदालत में कहा दुबई वाला पैसा कतर में लगाया। सवाल यह है कि जद्दा फैक्ट्री के लिए सरमाया कहां से आया। जो पर्टिनेंट क्वेश्चन था वो जस्टिस अजमत सईद साहब ने पूछा कि वो सारी बात अपनी जगह पे है, लेकिन जद्दा के पास, जद्दा में जो फैक्ट्री लगाई गई उसके लिए सरमाया कहां है, जिसपे पीटीआई ने कोई जवाब नहीं दे रही थी और गाइड भी किया और सवाल भी पूछा आज अदालत ने और सवाल उठा भी दिया जद्दा की फैक्ट्री के जो सरमाया थे उसके हवाले से, जिसके जवाब में नईम बुखारी साहब ने फरमाया कि वजीर आजम ने जद्दा फैक्ट्री के लिए कर्ज लेने का जिक्र किया है। जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने इसके जवाब में कहा कि सऊदी बैंक से कर्जा कैसे लिया गया, जद्दा फैक्ट्री कैसे और कितने में फरोख्त की गई। ये बहुत ही दो अहम सवालात थे जो कि सऊदी बैंक से कर्जे और उनकी शराइत के से मुतालिक हैं कि किन शराइत के मुताबिक ये जो कर्जा था सऊदी बैंक्स ने दिया था और कितने में फ़रोख्त की गई ये फैक्ट्री। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था। शरीफ फैमिली के मुताबिक 12 मिलियन दिरहम कतरी ख़ानदान के साथ इन्वेस्ट किए। ज़िमनी जवाब और तकरीर में तजाद है। जस्टिस एजाजुल हसन, सऊदी अरब, कतर और दुबई में कारोबार के लिए रकम नहीं थी। वजीर आजम इन बयानात के बाद सादिक और अमीन नहीं रहे। जद्दा का रिकॉर्ड पेश किया गया, ना ही रकम की मुंतकिली की तफसीलात पेश की गई। नईम बुखारी साहब ने ये कहा 12 मिलियन दिरहम की जो रकम है तारिक शफी साहब से कतर में कैसे मुंतकिल हुई और 12 मिलियन दिरहम तारिक शफी को मिलने की भी दस्तावेजात नहीं है। जस्टिस खोसा साहब ने कहा तारिक शफी साहब जो हैं ये मियाँ शरीफ साहब के साथ कारोबार करते थे और अब यही कहा जा रहा है कि ये जो सारी कड़ियां हैं ये शायद मियाँ शरीफ साहब तक ही जाएंगी और उनके जो भी इन्वेस्टिगेशन है, जो भी सरमाया था उसकी तरफ जा सकती हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि अगर सऊदी अरब ने कर्जा लिया तो किस बुनियाद के ऊपर लिया। इसके बाद इमरान खान साहब ने एक प्रेस टॉक की और प्रेस टॉक में उन्होंने कहा कि उनके हिसाब से आज का जो मुकदमा था वो केस जो है वो ख़त्म हुआ और वो समझते हैं मनी जो ट्रेल है उसके ऊपर सवाल, यानी पैसा कहां से गया उसके ऊपर सवालात उठाए गए हैं और उसके जवाबात किसी के पास नहीं है। दूसरी तरफ तासुर ये जा रहा है कि जैसे कोर्ट ये कहना चाह रही है कि जो जद्दा रकम मुंतकिल हुई थी उसको साबित करना पीटीआई को साबित करना पड़ेगा और पीएमएलएन के पास भी इसके सबूत नहीं है। कतरी शहजादे का जो खत था उसके ऊपर भी आज कोर्ट ने कहा है कि ये टेस्टिफाइड नहीं है और ये अटेस्टेड नहीं है। इसी तरह से जो इनकी तरफ से दस्तावेजात गई हैं पीटीआई की तरफ से वो भी कहा गया है कि ये सारी की सारी जो हैं ये इंटरनेट से ली गई हैं और इनकी भी अटेस्टेशन नहीं हुई थी। खान साहब ने मुकदमे के बारे में क्या कहा है जरा सुनिएगा, उसके बाद फिर हम उन सवालात की तरफ जाते हैं जो कि अदालत ने उठाए। अगर इनके पास पैसा था ही नहीं तो ये सारा इनका जो सारा केस है वो हो गया आज खत्म। असूलन मैं तो अपने तहरीक इंसाफ के लोगों को मुबारक देता हूँ आज के हमने, और मुबारक इसलिए देता हूँ कि ये ना अदालत में आता और ना ही किसी को ये चीज़ें पता चलती, क्योंकि नवाज शरीफ ने असेंबली में खड़े होकर क्या कहा था, हमारे पास सारे कागजात हैं। असेंबली में उन्होंने खड़े होकर कहा कि हमारे पास सारी डॉक्यूमेंटेशन है कि दुबई से किधर से पैसा गया, मनी ट्रेल का, हमारे पास मनी ट्रेल की सारी डॉक्यूमेंट्स है, उन्होंने असेंबली में कहा है। और आज अदालत सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मनी ट्रेल है ही नहीं, इन्होंने कोई डॉक्यूमेंट्स ही नहीं दी मनी ट्रेल के लिए। मनी ट्रेल तो तब होती जब मनी होता, पैसा तो था ही नहीं।
वो तो नुकसान कर रही थी स्टील मिल जो दुबई में थी। अच्छा, मनी ट्रेल नहीं है ये सवाल उन्होंने उठाया है, लेकिन ये सवाल तो पीटीआई से भी बनता है कि मनी ट्रेल के सबूत तो उन्होंने भी देने थे, तो मुबारकबाद किस बात की खान साहब दे रहे हैं। बहरहाल इस पे हम बात भी करेंगे। और मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी कुछ कहा है वजीर आजम के अपील में ना जाने के हवाले से, उस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है अली मोहम्मद खान साहब, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जाना माना नाम है, रुकन कौमी असम्बली है, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब वजीर हैं, वफाकी वजीर हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के नुमाइंदा हैं, बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ मजहर अब्बास साहब भी कराची से ज्वाइन करेंगे हमें, मारूफ तज्जिया निगार हैं और अगेन एक बहुत जाना माना सीनियर नाम है, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत शुक्रिया। कारिया साहब भी हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे लाहौर से। सबसे पहले मजहर साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग लगा जो खान साहब ने कहा है कि क्या ये ट्रेल साबित नहीं हो सकी, मनी ट्रेल, और इसका जो सारा फायदा है उनको गया यानी पीटीआई को गया है। आप समझते हैं कि ये केस आज खत्म हो गया वाकई? देखिए आसमा, मुझे इसीलिए थोड़ा सा इमरान खान की बातों से उलझन सी होती है। उलझन इस वजह से मैं नहीं कह रहा कि वो कोई बात करते हैं, उनका बिल्कुल राइट है, लेकिन अपने वर्कर्स की अपना मोराल हाई करना बहुत अच्छी चीज़ होती है, लेकिन इतना जजमेंटल नहीं होना चाहिए कि जब आप अभी कोर्ट की प्रोसीडिंग्स ख़त्म नहीं हुई हैं और आप ये कह दें कि अब केस साबित हो गया है। जब आपका वकील ये बात नहीं कर रहा तो आपको भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली कल खुदा अगर आपके बकौल आपने ये कह दिया कि ये केस साबित हो गया और फैसला कुछ इसके बरखिलाफ आ गया तो फिर आप क्या पोजीशन लेंगे। तो इसलिए मेरा ख्याल है थोड़ा सा इमरान खान को इस चीज़ में एहतियात से काम लेना चाहिए। ठीक है, उन्होंने कहा, उनको ज़रूर आज पीटीआई की बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी थी, उनके जो चीज़ें सामने आई हैं उनके बकौल उन्हें बहुत ज़्यादा कामयाबी की तवक्को भी होनी चाहिए, लेकिन ये नहीं कहना चाहिए, ये कहते हुए आप एक सिचुएशन ऐसी क्रिएट कर देते हैं कि जहां से फिर रिटर्न जो है वो बहुत मुश्किल हो जाता है। क्योंकि अल्टीमेटली आपको नहीं पता कि आपने जो बात की है उसमें सुप्रीम कोर्ट उस बात से किस हद तक मुत्तफिक है, क्योंकि मुत्तफिक तो उस सूरत में होगा जब फैसला आपके हक में आ जाएगा। दुरुस्त बात है। तो मेरा ख्याल है इसलिए बहुत ज़्यादा एहतियात बरतनी चाहिए जब आप सुप्रीम कोर्ट के मामले में खास तौर पे ये कह रहे हों कि आप कहें कि जी अब ये साबित हो गया, अब तो कोई किसी चीज की जरूरत नहीं है, हाँ सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स तो जारी रहेंगी। ये अजीब सी बात है, ये सेल्फ कॉन्ट्रडिक्टरी बातें हैं बिल्कुल। लेकिन खान साहब हमारे साथ बैठे, अली मोहम्मद खान साहब, हम खुद भी ये समझ गो कि इसमें कोई शुबा नहीं कि अगर खान साहब नहीं जाते कोर्ट के अंदर, पीटीआई नहीं जाती, तो बहुत सारी चीजें सामने नहीं आ सकती थी। लेकिन क्या आप ये समझते हैं कि वाकई ऐसा हो रहा है कि जिससे लग रहा है कि आपकी तरफ यानी मुकदमा आज खत्म हो गया, यानी आपने साबित कर दिया कि मनी ट्रेल जो थी वो गलत तरीके से पैसा गया बाहर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब ने आज ये नहीं कहा मुकदमा ख़त्म हो गया है, लेकिन उन्होंने एक बहुत बड़े मोड़ की तरफ निशानदही की है कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट कह लें इसको या जो भी आप कह लें। देखें, दो बड़ी चीज़ें हैं इस केस में, 3-4 पेशियों से अगर आप उसको देख रही हैं। एक ये है कि जो मियाँ साहब ने कौमी असम्बली में स्पीच की थी, वो जो बयानात थे उनके, जो 2 स्पीचें हैं टीवी पे, और फिर जो उनका बयान इधर आया उसमें तो आज अदालत ने कहा कि तजाद है, ऐसा तो है कि उन्होंने कहा तजाद है। इस केस में 2 बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक ये है तजाद। तजाद क्या होता है? तजाद इज परजरी। When you say something on the floor of the National Assembly addressing the people of Pakistan and the National Assembly of course, और फिर आपका वकील आके उसके बिल्कुल उलट बात उधर कर दे। What is perjury? Perjury है अदालत में गलत बयानी करना या उधर गलत बयानी करना, या आप कौमी असेंबली में। लेकिन जो प्लेटफॉर्म असेंबली के प्लेटफॉर्म पे बात की जाए वो बतौर सबूत पेश नहीं की जा सकती, ना ही उसके ऊपर डिबेट हो सकती है। मैं करता हूँ, या आप कौमी असेंबली में ठीक बात कर रहे थे या आप यहाँ पे ठीक बात कर रहे थे, आप किसको ओन करते हैं। मसला ये है कि जिसको ओन करते हैं वो उसको कॉन्ट्रडिक्ट करता है। दोनों बातें एक ही शख्सियत की तरफ से आई हैं। एक बात आपके जवाब में दूंगा इस बात का। और दूसरा जो इस केस का इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मनी ट्रेल। और मनी ट्रेल अगर आपको याद हो, आप तो कवर करती हैं, 2 पेशियां पहले अदालत ने मियाँ साहब के वकील को और उनकी तरफ को ये कहा कि जो आप पे बर्डन ऑफ प्रूफ है वो ये है कि कैसे लिया, कब लिया, किस तरीके से लिया
اور الفاظ یہ تھے منی ٹریل. اور کہاں سے لیا؟ جی بالکل. جی ہاں. منی ٹریل. اب عدالت نے آج یہ کہا کہ جدہ کے بعد تاریکی ہے, یعنی جس طرح کاسموس میں تاریکی ہے تو جدہ کے بعد تاریکی ہے. ہاؤ ڈیڈ یو بائی اٹ, کیسے لیا؟ تو منی ٹریل کا نہ نکلنا برڈن ان پہ تھا. اور دوسرا یہ کہ وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کے اوپر تھا کہ پی آپ ٹی آئی نے عدالت کا ثابت پوچھیں کر عدالت نے کیا کہا. عدالت نے ان پہ ڈالا تھا. میں تو عدالت کی بات کروں گی, میرے لیے تو نا میری بات مستند ہے, میرے لیے تو عدالت عظمیٰ کی بات مستند ہے. جہاں تک آپ کی یہ بات, دیکھیں میں اس سے اگری نہیں کرتا. دیکھیں منسٹر صاحب بیٹھے ہیں, یہ ہمیں ہر روز آنسریبل ہوتے ہیں. جب کوسچن آور میں آپ تو کور کرتی رہی ہیں پارلیمنٹری گیلریز, یہ ہمیں جواب دیتے ہیں, منسٹر صاحب آپ کے کیڈ میں یہ ہو رہا ہے, ہمیں جواب دیتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کیا ہمیں غلط بیانی کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. دیکھیں وہاں آپ اس چیز پہ پروسیکیوٹ نہیں ہو سکتے جو آپ اپنا اوپینین دے رہے ہو, جب آپ پولیٹیکل اوپینین دے رہے ہو, لا میکنگ پہ ایک رائے دے رہے ہو. جب آپ فیکٹس بیان کرتے ہیں تو آپ غلط بیانی نہیں کر سکتے. لیکن ان کا اچھا اس پہ ہم بات کرتے ہیں کیونکہ طارق فضل صاحب بارے ثبوت کس نے پیش کرنا تھا, یعنی کس کے اوپر برڈن آف پروف ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ سوال ہے. وہ جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ منی ٹریل گورنمنٹ نہیں بتا سکی ہے, یعنی پرائم منسٹر نہیں بتا سکے, ان کے وکیل نہیں, تو پھر کون بتائے گا سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو علی صاحب نے بات کی ہے, میں اس حوالے سے یہ کہوں گا کہ عمران خان صاحب نے جو آج بیان دیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ مقدمہ سپریم کورٹ کے حوالے آپ نے کیا ہے تو دونوں پارٹیز کو بڑے صبر اور تحمل سے جو آپ کے پاس معاملات ہیں, ثبوت ہیں, ریلیونٹ ڈاکومنٹس ہیں, وہ سپریم کورٹ میں دیں, اور سپریم کورٹ کے باہر ایک اور عدالت میڈیا پہ نہ لگائیں. اور اگر کوئی پولیٹیکل بات آپ نے کرنی ہے تو ضرور کریں, سارے لگاتے ہیں. اگر کوئی پولیٹیکل بات آپ نے کرنی ہے تو ضرور کریں, لیکن یہ کہہ دینا کہ جناب آج اس کیس کا فیصلہ ہو گیا, میرا خیال ہے یہ نامناسب ہے, جبکہ ایک کیس جو ہے پاکستان کی عدالت عظمیٰ میں چل رہا ہے. انہوں نے مطلب سگنیفیکنٹ اس کو بنایا ہے کہ یہ جو کہہ دینا منی ٹریل نہیں ہے تو ان کے خیال میں وہ صحیح ثابت ہو گئے, اشارہ یہ ہے. دیکھیں ان کے خیال تو نہیں ہو سکتا نا, فیصلہ تو بہرحال عدالت نے کرنا ہے. دوسری بات یہ ہے جی کہ یہ بڑی ہمارے لیے بڑی ایک حیرت کی بات تھی کہ عمران خان صاحب بڑے لیڈر ہیں, وہ آج پریس کانفرنس ٹوٹل ہمارے جو سپریم کورٹ میں جمع کردہ ثبوت ہیں ان کے اوپر کر رہے ہیں. بھائی ہم نے سپریم کورٹ میں اگر کوئی ثبوت جمع کرائے ہیں, ہم کو بیوقوف تو نہیں ہے, الحمدللہ ہم معاملات کو سمجھتے ہیں, ہم نے اپنے دفاع میں جو چیزیں جمع کرائی ہیں, آپ انہی ہمارے جمع کرائے ہوئے کاغذوں کو میڈیا پہ لہرا رہے ہیں اور ان کو دکھا رہے ہیں. ہم تو یہ توقع کر رہے تھے, ایک مثال کے طور پہ جی ہم نے ایک سٹینڈ لیا کہ یہ ہماری جائیداد ہے. شہزادے والا اپنے خط پیش کیا, وہ آج کورٹ نے کہہ دیا کہ یہ اس خط کے اوپر تو ہم کیا بات کریں, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. کویش بالکل نہیں ہوا, کر دیا. انہوں نے کہا اس کو یہ تو ٹیسٹڈ ہی نہیں ہے. کالی شیروانی پہنی ہوتی ہے آپ نے, میں بھی وہیں پہ ہوتا ہوں, مجھے آپ دیکھتے نہیں ہیں, شکر ہے آپ, تو اس لیے میں وہیں پہ ہوتا ہوں. کویش بالکل نہیں ہوا, آپ ڈاکٹر ہیں اور وہ کویش بالکل نہیں ہوا. اور میں آپ کو ایک سٹینس بتا رہا ہوں. دیکھیں ایک جائیداد ہے, ہیر سے کس کو کہتے ہیں؟ اب ذرا سنیں نا, مجھے ذرا سنیں ذرا, آپ کی بات میں نے ساری سنی ہے. ایک جائیداد کے بارے میں جو اپارٹمنٹس ان کے بارے میں ہم نے ایک سٹینڈ لیا کہ جناب فلاں تاریخ سے ہماری ملکیت ان اپارٹمنٹس کی ہے, نہیں بتایا کچھ بھی. اسی حوالے سے ہم نے اپنے جو ڈاکومنٹس دیے ہیں, اور وہ انشاءاللہ ان ڈاکومنٹس کو پروو کرنے کے لیے مزید بھی کوئی چیز چاہیے ہوگی تو وہ ہم دیں گے. ضرور دیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں مجھے ذرا مکمل کرنے دیں نا, ملین ڈالر کوسچن. مسئلہ یہ ہے کہ آپ ناظرین کو کچھ سمجھ نہیں آنے دیتے. میں یہ بات اگر مکمل کر لیتا تو تیسری دفعہ دہرانی پڑ رہی ہے آپ کی وجہ سے دیر ہو رہی ہے. میں تو ایک ہی جملے میں ختم کر رہا تھا, مجھے تیسری دفعہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم ایک سٹینس لیتے ہیں کہ یہ اپارٹمنٹ ہم نے فلاں تاریخ کو لیے ہیں, اس کے لیے ہمارے پاس ثبوت موجود ہے. اگر آپ کے پاس یہ ثبوت ہے کہ ہم نے فلاں تاریخ سے پہلے لیے ہیں, ثبوت ہے قصری شہزادے کا خط, آپ وہ ثبوت دیں کہ فلاں تاریخ سے پہلے ہماری ملکیت ہے, یہ آپ ثابت کریں. وہ اچھا ثابت کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اس تاریخ سے پہلے اگر ان کے پاس ثبوت ہے کہ ہماری ملکیت میں تھے تو آپ ثابت کریں. اچھا یہ دیکھیں نا, وہ یہ ریفر کر رہے ہیں جو کورٹ نے کہا تھا, جو خان صاحب سے کہا تھا, آج بھی کہا ہے اخباری تلاشوں کے اوپر نہیں ہو. میں بھی ایک ٹیکنیکل بات آپ سے کروں گا. قرقی سمجھتی نا, قرقی ابھی خدا نخواستہ قرض لے لوں زمین کے لیے اور ضبط ہو جاتی ہے, بالکل. what will happen is کہ میری جائیداد قرقی خدا نخواستہ ہو جائے گی, بحق سرکار ضبط ہو جائے, میرے قرضے پہ جو ہے آسمہ شیرازی کی جائیداد قرقی ہوگی. قرقی ہوئی نہیں ہے, قرقی پہ اتنا زور نہ دیں, ہم ان کا وقت ضائع کر رہے ہیں. ایک منٹ, وہ سیٹلمنٹ ہوئی ہے. اچھا میں 75% شیئرز بینک کو دیں, 25% شیئرز اونر کو آئے ہیں, سیٹلمنٹ ہوئی ہے. حق کی بات آتی ہے, شور مچانا. میری بات پوری ہونے دیں. میں بریک کی بات کر لوں. کیا میرے کسی قرضہ لینے پہ یا میرے کسی بھی فائنینشل ٹرانزیکشن پہ میرے
आसमा शिराजी की प्रॉपर्टी अटैच होगी? नहीं होगी, नहीं होगी, जब तक exactly, मेरे जब आपके तक कि आपके बिजनेस डील अपने नहीं नहीं होंगे। होंगे, हाँ। मेरा सवाल लेकिन- आपसे लेकिन- ये है लेकिन खान साहब, कि ये तो अगर साबित करना है ना। कतरी शहजादा, जो अब शहजादा नहीं रहा बेचारा, वो भी पनामा ज़दा है, उसका खत अदालत ने तो क्रैश कर दिया, हियर से कहा है उसको। लेकिन अगर हम उसको मान भी लें और ये कह दें कि 2006 में आपने लिया है, 1999 में अब्बास शरीफ मरहूम और शहबाज शरीफ साहब के नाम पे ये प्रॉपर्टी अटैच कैसे हो गई? अच्छा, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, लेकिन इससे ज्यादा बड़ा सवाल आज अदालत ने पूछा है कि अगर जद्दा में कर्जा लिया गया, जिसका जवाब नईम बुखारी साहब ने दिया कि कर्जा लिया है, उन्होंने जवाब दिया, और तो वो उसकी क्या शराइत थी, किस बुनियाद के ऊपर वो कर्जा फराहम किया गया, और ये पीटीआई ने साबित करना है। ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और कमरजमान कायरा साहब भी हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। थोड़ी देर में बड़ा जमे गफीर है वहाँ पे, चूँकि बिलावल साहब ने अभी तकरीर ख़त्म की है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन मज़हर साहब, ये जो बारे सबूत की बात हो रही है कि जी सबूत किसने पेश करने थे अदालत में, कि मनी ट्रेल है क्या, कहाँ से पैसा किधर गया, क्या आप समझते हैं कि जो जद्दा वाला है ये भी मतलब प्राइम मिनिस्टर को साबित करना पड़ेगा, या पीटीआई लेके आएगी कि हमारे पास ये सारा सबूत मौजूद है कि जद्दा में रकम कैसे, किन शराइत पर बैंकों ने जो है वो प्रोवाइड की? देखिए आसमा, सवालात के तो बहुत से जवाबात देने पड़ेंगे मुस्लिम लीग नून को और मियां नवाज शरीफ और उनके बच्चों को, ख़ास तौर पे उनके बच्चों को अपने वकला के थ्रू बहुत से सवालात अब जब सुप्रीम कोर्ट उनसे करेगी तो वो देने पड़ेंगे। लेकिन होता यही है कि जैसे उन्होंने जो भी जवाबात दाखिल किए हैं वो सही हैं या गलत हैं, चाहे कतरी शहजादे का ख़त हो या दीगर चीज़ें हों, उन्होंने ये चीज़ पेश कर दी है। अब पीटीआई के लॉयर्स का ये काम है, और जो आज की हेयरिंग्स की जो प्रोसीडिंग सामने आई हैं उससे भी नज़र आता है कि उन्होंने कहा जी आप ये चीज़ बताएं कि ये चीज़ गलत है जो ये लोग कह रहे हैं, ताकि आपका केस मजबूत हो और बर्डन जो है वो फिर नवाज शरीफ और उनकी फैमिली के ऊपर आ जाए। तो अभी वो शवाहिद काफ़ी नहीं है जो दाखिल किए गए हैं। जो सवालात आज अदालत ने उठाए हैं पीटीआई के लॉयर्स से, उनके जवाबात वो चाहते हैं कि वो दें, और जब वो जवाबात दे देंगे तो फिर वो सवालात होंगे जो है हुकूमत की जमात या नवाज शरीफ और उनकी फैमिली के हवाले से। तो मेरा ख्याल है केस अभी वाइड ओपन है और दोनों तरफ जो है अभी भी बहुत सा काम बाकी है। इसीलिए मैंने जब शुरू में ये बात की कि बहुत जल्दी हमें किसी कंक्लूजन पे नहीं पहुंच जाना चाहिए, इसलिए कि देखिए अगर आप नईम बुखारी की बात करें तो वो एग्जैक्टली वही बात कर रहे थे जो हामिद खान बात कर रहे थे कि मैं बिल्कुल भी अदालत से बाहर बात नहीं करूंगा, जो भी बात करूंगा अदालत के अंदर। होता भी यही है, होना भी यही चाहिए, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीजें जो मुझे बज़ाहिर लगती हैं कि यार ये तो बड़ी जबरदस्त चीज सामने लाए हैं, लेकिन जरूरी नहीं है लेकिन मसला वही है वो ना कि बेंच भी उसी से सेटिस्फाई हो। अच्छा, कायरा साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम आसमा। कायर साहब, आज तो आप पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर की हैसियत से बड़ा ज़बरदस्त शो आपने कर लिया है, मुबारक हो उसकी भी। लेकिन सर ये मुझे बताइएगा कि ये पनामा के शोर में और पनामा के हंगामा में पीपल्स पार्टी कितना कुछ कर सकती है? देखिए आसमा, पहली बात तो यह है कि पनामा एक इशू है इस मुल्क का। हाँ, इस मुल्क के दहशतगर्दी उससे बड़ा इशू है। इस मुल्क के अंदर सीपैक के ऊपर प्रॉपर अमल दरामद न होना उससे बड़ा इशू है। इस वक्त पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का प्रॉपरली रिप्रेजेंट ना होना वो सबसे बड़ा इशू है। सो हम इन सारे इश्यूज को क्लब करते हुए साथ पनामा इशू को भी लेकर चल रहे हैं। सो पीपल्स पार्टी कंप्रिहेंसिवली इस मुल्क के मसाइल को समझती भी है और उसका हल भी चाहती है। जहाँ तक ताल्लुक पनामा के साथ साथ ऑर्गेनाइजेशन का है तो इश्यूज भी चलने हैं। क्या पनामा के ऊपर सारा मुल्क आके रुक जाना है या मुल्क ने अपने तौर पे भी चलना है? क्या अदालत के अंदर पनामा का केस गया तो बाकी सुप्रीम कोर्ट ने काम बंद कर दिए? तो एक रूटीन का इशू है। अच्छा, लेकिन ये जो 3-4 दिनों से पीएमएलएन ने आप लोग यानी पीपल्स पार्टी के खिलाफ अपनी गने तानी हुई है, इसके पीछे क्या है कहानी सर? सुना है कि कुछ बीच में बातचीत हुई है, लेकिन कहा गया है कि चुप कराने की बजाय और आबिद शेर अली के बयान। बात है, हाँ देखे ना, मैं आबिद शेर अली को तो मैं कुछ नहीं कहता। देखे मैं तो आर्गुमेंट का जवाब दे सकता हूँ, मेरे ऊपर एतराज हो तो जवाब दे सकता। वल्गैरिटी का क्या जवाब हो सकता है? उसका तो कोई जवाब नहीं होता और मैं तो कम से कम उसका कोई जवाब नहीं दे सकता। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि अपने पाँव की तरफ देख के बातें करें, ज्यादा बेहतर होगा। और मियां साहब को चाहिए ऐसी जबानें बंद कराएं, वरना लोग उनकी तरफ बातें करेंगे। हम फिर आबिद शेर अली को जवाब नहीं देंगे, हम फिर मियां साहब का किस्से मार्केट में दे देंगे जो अच्छा नहीं होगा। हम नहीं चाहते ये करना। सो इतने को काफी समझे। दूसरी बात यह है
کہ ہم پاناما کے اور مسلم لیگ کو ہم سے تکلیف یہ ہے کہ بلاول صاحب وہ تو کہہ رہے تھے نا جی پیپلز پارٹی ختم ہو گئی، اس کا وجود ختم ہو گیا، فلاں ہو گیا. بھائی اگر ہم ختم ہو گئے تو بلاول صاحب نے ایک دفعہ آگے قدم رکھا، ایک شو کے ایک جلسہ کیا ہے، چھوٹا سا ہم نے کنونشن کیا ہے، اور یہ 7 دن کی ہماری تقریبات ہے، کوئی ایک دن کا جلسہ نہیں ہے، اور یہ 7 دن چلنی ہے. لہٰذا اسی پہ آپ گھبرا گئے ہیں، آپ 16 وزارتیں بانٹ رہے ہیں، پتہ نہیں اب کیا کرنے جا رہے ہیں. اور تو سر آپ بھی تو تخت لاہور کو چیلنج کر رہے ہیں نا، یہ تو غلط بات ہے نا. تخت لاہور کو چیلنج کریں گے تو پی ایم ایل این آپ کو چھوڑ دے گی یا پی ٹی آئی ایون چھوڑ دے گی؟ ہاں دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں، ہمیں تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو ختم ہو گئے، ہم تو کمزور ہو گئے. اگر ہم ختم ہو گئے ہیں تو پھر اتنی اتاولیاں کیا ہیں، اتنی پریشانیاں کیا ہیں، گھبراہٹیں کیا ہیں، یہ لہجے کیوں تلخ ہو گئے ہیں، یہ تو ان سے پوچھئے. ہاں ہم نہ تو اس طرح ولگریٹی میں جائیں گے، نہ ہم جو ہمارا مشن ہے اس سے ہٹیں گے. ہم گورنمنٹ کی ہر غلط کاری سر کو مشن بڑا امپورٹنٹ ہے، وہ کریں گے. دمادم مسک اندر والی بات آج کی ہے انہوں نے، لیکن ڈاکٹر صاحب سے، ڈاکٹر طارق فضل صاحب سے پوچھ لیتی ہوں میں، یہ کیوں آپ نے اپنی ساری گلیں نکال لی؟ سارے مخالف پی ٹی آئی کے ساتھ تو آپ کا اختلاف تھا ہی، پیپلز پارٹی کے خلاف بھی آپ نے بندوقیں تان لی، کیوں؟ دیکھیے آسما گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی ایک خاص آپ یہ کہیں کہ پالیسی ہوتی ہے گورنمنٹ کی، اس کے اوپر وزراء کا ایک موقف ہوتا ہے. جیسے پاناما لیکس کے حوالے سے وزراء کا اپنا ایک موقف ہے، جو ٹیکنیکل بات ہوتی ہے اس کے اوپر ہم گورنمنٹ کی ایک لائن ہوتی ہے، یا فیکٹس اینڈ فگر جو دیے جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں، ہم انہی پہ بات کر رہے ہیں، اور وہ بٹوین دا لائنز ہی بات ہوتی ہے. جہاں تک بات ہوتی ہے سیاست کی، اب اس میں سیاسی طور پہ کسی کی زبان کو آپ ظاہر ہے بند نہیں کر سکتے. جیسے کل انہوں نے یہ کہا جناب کہ پنڈی کی لال حویلی سے، جو شیخ رشید صاحب کا اپنی بڑی پرانی ان کا حویلی ہے، انہوں نے کہا جی وہاں سے ان کا سیاسی جنازہ نکلے گا. تو یہ پولیٹیکل بات ہوتی ہے. عابد شیر علی عابد شیر علی صاحب کی سٹیٹمنٹ کیوں آخر وہ ایسے تو نہیں، ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی تو ہوگا. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ ہر شخص کا اپنا ایک مزاج ہوتا ہے. اب قاہرہ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی میں اپنی مثال آپ ہیں، میں ان کے منہ پہ تعریف نہیں کر رہا، بحیثیت وزیر اطلاعات و نشریات بھی، بعد میں بھی. اب ان کی پارٹی میں ان کے ساتھ کا بندہ کوئی نہیں ہے. انہوں نے کوشش کی، ان کی ریپلیسمنٹ لے کے آئے جب ان کی حکومت تھی، ان کی جگہ دوسرے وزیر اطلاعات کو لگایا گیا، لیکن دوبارہ پارٹی کو لگانا پڑا. اب اس کے بعد بھی جس طرح یہ پارٹی کا مقدمہ لڑ رہے ہیں، قاہرہ صاحب ان کی باتوں میں نہ آئیے گئی کہ آپ کی تعریف کر کے میں حقیقت بیان کر رہا ہوں. اچھا چلیں، اسی طرح ہر شخص کی اپنی ایک شخصیت ہوتی ہے، دوست ہیں، بھائی ہیں. یہ ہر شخص کی اپنی ایک شخصیت ہوتی ہے. میرا خیال ہے اس کو سنجیدگی سے نہیں لینا چاہیے. پالیٹکس میں اتنی گنجائش ہونی چاہیے. لیکن میں ان کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں، میں ان کی اس بات سے، میں آخری بات کر لوں، میں ان کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ادب، لحاظ، وزاداری یہ سیاست کا شیوا ہے، اور ہمیں اس کے اندر رہ کے بات کرنی چاہیے. بلکہ میں تو پی ٹی آئی کے دوستوں کو بھی اکثر یہ بات کہتا رہتا ہوں، بعض اوقات لمٹس کراس ہو جاتی ہیں، سمجھتی آپ کی بات، لمٹس کراس ہو جاتی ہیں. وہ میں اب ان کو نہیں الزام دے رہا، لیکن میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں کہ پاکستان میں سیاست کے اندر حیا، وزاداری، شرم اچھا یہ رہنی چاہیے. مذہب آپ کچھ کہنا چاہتے کوئکلی، پھر میں خان صاحب کے پاس جاؤں. جی مذہب. دیکھیے آسما، جہاں اکثر ہمارے سیاستدان میڈیا کے ضابطۂ اخلاق کی بات کرتے رہتے ہیں، ہم خود بھی بات کرتے ہیں، میرا خیال ہے سیاستدانوں کو بھی اور پارلیمنٹ کو بھی جو ہے ایک ضابطۂ اخلاق مرتب کرنا چاہیے، جو زبان کے حوالے سے ہو، جو زبان ہم استعمال کرتے ہیں. اس لیے کہ جب آپ جس طرح ولگیرٹی کی قاہرہ صاحب بات کر رہے ہیں، جو لینگویج عابد شیر علی صاحب نے استعمال کی وہ قطعی طور پہ سیاسی زبان نہیں تھی، اور وہ تو اور رانا ثناء اللہ بھی ایک دوسرے کے خلاف ایسی زبان استعمال کرتے ہیں. لیکن لیڈرشپ کا کام ہے کہ وہ شٹ اپ کال دے. لیڈرشپ کا کام ہے کہ وہ اگر ان کے وزراء یا سیاستدان، ان کی پارٹی کے رہنما، چاہے وہ منع کر دیں تو ظاہر ہے وہ نہیں بولیں گے. کیوں بولیں گے؟ اگر لیڈر منع کر دیا جائے تو اس کے بعد نہیں. خان صاحب ایسا ہی ہے، اگر لیڈر لیکن زبان استعمال کرے. کیونکہ سیاست، دیکھیے پالیٹکس، آسما پالیٹکس ہوتی ہے پبلک انٹرسٹ کی، پبلک کے لیے پالیٹکس کرتے ہیں، لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں، لوگ آپ کو دیکھتے ہیں. آپ جب خراب زبان استعمال کریں گے تو آپ ایک غلط میسج دے رہے ہیں، اور اس سے ڈیموکریسی کو نقصان ہوتا ہے، ڈیموکریٹک پروسیس کو نقصان ہوتا ہے. اچھا بالکل یہ ہے. اچھا خان صاحب میں چھوٹی سی بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں کہ یہ ان ساری چیزوں کا، چونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے بلاول صاحب نے جو تقریر کی انہوں نے کہا 27 کو دمادم مسک اندر ہوگا اور ہمیں ہلکا نہ لیں، پیپلز پارٹی بھی سڑکوں پہ آ سکتی ہے. پیپلز پارٹی سڑکوں پہ آئے گی تو کیا ہو سکتا ہے؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. میں ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے اندر بھی چپقلش ہے اور یہ کس طرف جا رہی ہے. لیکن جو بات پاناما کی ہو رہی تھی، یہ پاناما اگر 27 کو پیپلز پارٹی بھی سڑکوں پہ آتی ہے، پی ٹی آئی کے کوئی چانسز بن سکتے ہیں کہ وہ ساتھ کھڑے ہوں؟
دیکھیں کسی بھی اچھے کاز کے لیے ہم دشمن ہم کوئی نہیں آپس میں، لیکن پھر اگر ہم اکٹھے کھڑے ہوتے ہیں پھر وی ہیو ٹو گو دا لانگ ڈسٹینس، پھر چاہے جس کا بھی احتساب ہو اس پہ پھر سب کو تیار رہنا ہوگا۔ لیکن ایک چیز میں پروگرام چل رہا ہے، پتہ نہیں قاہرہ صاحب مجھے سن رہے ہیں یا نہیں، لیکن میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں جو لاہور میں ہو رہا ہے۔ میں میری زیادہ ہسٹری تو نہیں ہے، یعنی کہ میں فریش ہوں اپنا، ویسے تو پولیٹیکل لیگیسی دادا میرے الحمدللہ، لیکن 3 سال میرے ہو گئے ہیں اسمبلی میں، لیکن ایک چیز میں سمجھ گیا ہوں اور وہ یہ ہے کہ 3 جماعتیں جو ملک میں وزیر اعظم بنا سکتی ہیں، نون لیگ، ہم یا پیپلز پارٹی، ان میں سے کسی بھی جماعت کا ختم ہونا یا کمزور ہونا سیاست کے لیے اچھا شگون نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں مقابلے کی فضا رہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم مقابی کریں آپس میں۔ وی ہیو ٹو اسٹینڈ آن پرنسپلز، جہاں پرنسپل میٹ کرتے ہیں، اگر احتساب کی بات ہوتی ہے ہم بھی کرتے ہیں، یہ لوگ بھی کرتے ہیں، تو اس پہ اگر کوئی مل کے اسٹینڈ ہوتا ہے، لیکن پھر اس میں یہ ہوگا لیکن انہوں نے 4 بڑے پرٹیننٹ مطالبے رکھے ہیں پیپلز پارٹی نے، بلاول صاحب نے، کہ اگر وہ پورے نہیں ہوتے تو 27 کو ہم چلے جائیں۔ میں سمجھتا ہوں اٹس اے گڈ سائن فار ہم اف ہی وانٹس ٹو ڈو اٹ، لیکن میں اس کی طرف آنا چاہتا ہوں 2 باتیں۔ ایک تو یہ ہے، دیکھیں آج جو عمران خان صاحب نے ایک بات کی ہے، آپ پلیز اس کو اپریشیٹ کیجئے کہ اس میں 2 چیزیں تھیں، ایک کنٹرڈکشن کی، ایک منی ٹریل کی۔ عدالت نے آج ایک بات کی ہمارے وکیل صاحب کو کہ 2005 سے پہلے کا آپ نے لنک نکالنا ہے کہ انہوں نے کب لی، وہ بنتی ہے کنٹرڈکشن سے ریلیٹڈ بات، صحیح کہ میاں صاحب نے کہا ہم نے 2005 میں لی، اپنی بات کہہ کے پھنس گئے نا، 2005 میں لی، اب اس سے پہلے اگر نکلتا ہے جیسا 99 کا فیصلہ ہے التوفیق کا، اس میں پھنستے ہیں، اور جو قطری کا یہ لے کے آگے ہیں کہانی رام لیلا کی، وہ اس میں بھی پھنستے ہیں۔ لیکن جو منی ٹریل ہے امپورٹنٹ ترین چیز، دوسری امپورٹنٹ، ایک کنٹرڈکشن، دوسری منی ٹریل۔ منی ٹریل میں آج بہت سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جب جدہ کے بعد سے اندھیرا چھا گیا تو ججز نے پھر دیکھا، ان کے آنریبل انہوں نے خود یہ آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ بھئی آپ نے ہمیں کچھ نہیں دیا، جو ہے، لیکن آپ کے وکیل نے نہیں کہا، یہ خود ججز نے کہا، جو کہ وکیل صاحب کو کرنا چاہیے، جس نے بھی کہا، ہمارے وکیل صاحب جو ہیں نعیم بخاری صاحب، ان کو بات کو ادھر تک لے کے گئے نا، کہ جب وہ جدہ تک لے کے گئے تو جب جدہ کے بعد کل بخیر، یعنی کہ بالکل اندھیرا تھا۔ تو یہ ایک منی ٹریل یہ کی بات، امپورٹنٹ ہے جس کو کہ آپ نے ثابت کہ کرنا ہے۔ منی ٹریل آج بہت حد تک کلیئر ہو گیا، اب کنٹرڈکشن پہ بات ہونی ہے ٹیوزڈے کو۔ صحیح، اچھا یہ قاہرہ صاحب، اس سے پہلے کہ ڈاکٹر صاحب کے پاس جاؤں، یہ جو منی ٹریل کی بات ہو رہی ہے، آپ کے 4 مطالبے ہیں، وہ 4 مطالبے جس میں فارن منسٹر آپ خود ہی بتا دیں کیا کیا، وہ 27 تک اگر نہیں ہوتا تو پیپلز پارٹی کیا لائے عمل بنائے گی، مطلب سڑکوں پہ کیسے آئے گی؟ آسما بہت شکریہ۔ پہلی بات کہ ہمارے تو 4 پوائنٹ ہیں، ان کی طرف آ جاتا ہوں میں۔ اس میں ایک پوائنٹ تو یہ ہے کہ پارلیمان کی ایک کمیٹی بنائی جائے جو ڈیموکریٹک اوور سائٹ آف نیپ ہے، نیشنل ایکشن پلان ہے، یعنی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی آف دا پارلیمنٹ۔ دوسرا، ایک فل ٹائم امپاورڈ با اختیار وزیر خارجہ مقرر کیا جائے۔ تیسرا ہمارا مطالبہ ہے کہ سی پیک کے اوپر جو اے پی سی میں فیصلے ہوئے تھے ان پہ عمل درآمد کیا جائے۔ اور چوتھا ہمارا فیصلہ ہے کہ ڈیموکریٹک اکاؤنٹیبلٹی کے لیے جو بل ہمارا پارلیمان میں موجود ہے وہ بل پاس کیا جائے، اس لیے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کے دوستوں کو ایک بات سمجھنی چاہیے کہ عدالتیں سٹرکچرز دیتی رہتی ہیں، جو آپ کا کمیشن کے اندر ہو رہا تھا جب الیکشن کی دھاندلی کی تحقیقات ہو رہی تھی، اس وقت بھی سٹرکچرز کوئی اور طرح کے گفتگو اور ہوتی تھی، لیکن اینڈ پہ رزلٹ گیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی جو ججز کی گفتگو ہے، جو assumptions آ رہی ہے، جو گفتگو باہر ہو رہی ہے، یا ڈیبیٹ یا ٹاک شوز میں ہو رہی ہے، اس پہ بات نہیں ہونی۔ میں قانون دان نہیں ہوں، مجھے تو کوئی توقع نہیں ہے اس میں اتنا گند اچھالا جائے گا کہ حقیقتیں اس میں الجھ جائیں گی۔ ہاں، یہ کیس موسٹ لائکلی ٹیکنیکلٹیز پہ جائے گا۔ اب میاں صاحبان کے خلاف ویسے بھی فیصلے ذرا کم ہی ہوئے بھی ہیں تو انڈو ہو گئے ہیں۔ یہ مسلم لیگ والوں کو شاید، پی ٹی آئی کو شاید کوئی گمان ہوگا، اگر ہم ہوتے ہوتی تو ہم پھانسی لگے ہوتے۔ اچھا یہ لیکن ڈاکٹر صاحب، میں اس کے بعد مصعب کے پاس جاؤں گی کنکلوژن کے لیے، لیکن یہ جو بات ہوئی ہے ساری، اس کے اوپر آپ کیسے 2 اپوزیشنز کو کیسے افورڈ کریں گے؟ یعنی پیپلز پارٹی سڑکوں پہ آ جائے، پی ٹی آئی آلریڈی ہے سڑکوں پہ، تو کیا کریں گے آپ؟ دیکھا جائے پہلی بات تو یہ ہے کہ دونوں اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، ارلی الیکشن بھی جایا جا سکتا ہے۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا اور پاکستان تحریک انصاف کا جو طرز سیاست ہے وہ یکسر مختلف ہے۔
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक संजीदा, बुर्दबार और एक मंजी हुई सियासी पार्टी अल्लाह है खैर करे, ये जो तो बहुत सारी और आपको सूट करती है। ये तो इतनी तारीफ है डॉक्टर आपने साहब मुझे पीपल्स पार्टी में प्रोग्राम में को मजाक करने के लिए बुलाया है। भाई मेरी बात आप सुन ही नहीं रहे। सॉरी। मैं ये कह रहा हूँ कि उनकी एक हिस्ट्री है, उनकी एक लेगेसी है। उस पार्टी ने बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे हैं, उस पार्टी ने बड़ी मारें खाई हैं, उस पार्टी ने जो हरकतें ये कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इन हरकतों के नतीजे में माशाल्लाह लगते देखे अच्छा, हैं। ये बुग़्ज़ माविया में कह रहे हैं। बुग़्ज़ माविया में नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ कि उन्हें पता है कि जो ये कर अल्लाह रहे आपका और हैं, पीपल्स जो पार्टी का ये सड़कों प्यार पे- ऐसी सदा सलामत सड़कों रखे। पे अभी आपने भी कहा है कि ये जिंदा रहे, एज ए पार्टी आप रिस्पेक्ट करते हैं, मैं भी आपने एज भी ए बहुत जमात वैसे रिस्पेक्ट तारीफें करता हूं। आपने भी की। आपस ये आपस बात का इन्होंने प्यार की है, आपको जायज है, सलामत इनके लिए रहे। तो हराम भी हलाल है, वैसे मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन मेरी गुजारिश Friendly ये opposition, है हाँ? कि एक अगर वो सियासी जमात है, वो इतने मद्दोजर से गुजरी है कि वो सियासत लेकिन में ये चार मुतालबे इस आप- तरह की आप कबूल गैर कर सकते संजीदा हैं, इसमें तो कोई और ऐसी बात इस तरह नहीं की है। बचगाना काम नहीं करते जो नई डॉक्टर सियासी ये जमातें चार कर रही मुतालबे हैं। तो कोई बड़े मुतालबे नहीं है, ये नहीं, तो इनके आप ऊपर कर गौर किया सकते जा हैं। सकता है, हमने कोई डिनाई नहीं किया इससे। एहतसाब के लिए स्टैंड लेना वैसे वो बचकाना कहते हैं ना कि निस्फ सदी का किस्सा है, 2-4 चार बरस दिनों की बात नहीं। हाँ, बिल्कुल। अच्छा। यही बात मैं कह रहा था, उन्होंने अच्छा, दरिया को मज़हर कुएं में बंद साहब, कर दिया है। मज़हर साहब, ये अब मैं यही बात कह रहा ये था जो जो डॉक्टर पाकिस्तान साहब पीपल्स पार्टी के हवाले से। डॉक्टर लिहाजा साहब मुझे ने- उम्मीद है, मैं इसको कंक्लूड कर लूं सिर्फ एक जुमला, कि वो इस तरह की कोई गैर संजीदा हरकत नहीं करेंगे। वो अपने मामलात को पार्लियामेंट में हल करेंगे, हमारी मुखालफत करेंगे, लेकिन पार्लियामेंट के अंदर करेंगे। वो जो फैसले पार्लियामेंट में होने हैं वो सड़कों पे बाजार नहीं लगाएंगे, और ना लगाना चाहिए। हमें खुशी है कि पानामा लीक्स के हवाले से डॉक्टर सुप्रीम साहब, अगर कोर्ट की हमारी बात इंटरवेंशन नहीं के बाद मानेंगे, 4 पॉइंट हम माने ये तो फिर भी सड़कों पे भी कोई आएंगे। होश के नाखून इन्होंने भी